इनकम टैक्स पे हो, चाहे वो इन एनी अदर उसके किसी और सिलसिले में जो भी टैक्सेशन है, तो वो आप देखते हैं हम असेंबली में ले करते हैं। जब हमारा बजट आता है उसके साथ उसको अप्रूव किया जाता है, उस पर फॉर एंड अगेंस्ट वोट्स आते हैं और ऑब्वियसली जो मेजॉरिटी और गवर्नमेंट का मैंडेट होता है उसके मुताबिक वो पास भी हो जाता है। तो इस केस में एक इनहेरेंट मिस्टेक अकर हो गई और वो ये थी कि एक स्टैंडिंग ऑर्डर के साथ एक रूल्स जो कि सब ऑर्डिनेट रूल्स हैं, जो किसी सूरत भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न को ए एंड बी जो कि एक्ट की मंशा थी, उन दोनों के बियॉन्ड जाकर काम नहीं किया जा सकता। और ऐसा मुमकिन नहीं होगा कि एक स्टैंडिंग ऑर्डर के साथ आप लेवी करें कि कितना टैक्स है। अब ये साइमल्टेनियसली दो पोजीशंस आ गई थी। एक असेंबली में काबीना की तरफ से काबीना का पास करदा एक असेंबली में ले करने के लिए कमेटी के पास भेज दिया गया, वो कमेटी के अंदर पेंडिंग था और इसके साथ ही ये SRO इन फील्ड आ गया। तो ये जो ड्यूअलिटी थी दोनों चीज़ों की कि एक असेंबली में ले हुआ है और साथ एक SRO आ गया है, तो एक की सप्रेशन ज़रूरी थी और कॉन्स्टिट्यूशनली ये रिक्वायर्ड था कि उसके पहले की सप्रेशन कर दी जाए। तो कल मीडिया में जब मैंने ये देखी बात कि जब ये रिपोर्ट हुआ, आप सब दोस्तों ने उसको कवर किया, तो इस हद तक तो बात दुरुस्त थी कि वो वाइड है, उसको सप्रेस कर देना चाहिए। उसके टैक्सेस के रेट वही हैं जो कि गवर्नमेंट का फ़ैसला है, वो प्रेरोगेटिव भी गवर्नमेंट का है, गवर्नमेंट ने फ़ैसला किया, गवर्नमेंट का ये इस्तेहकाक है, काबीना का ये फ़ैसला है, काबीना का ये इख्तियार है कि काबीना मंजूर करे कि कितने फ़ीसद लोगों को मुस्तस्ना करना है। तो काबीना ने ये फ़ैसला किया कि बिल्कुल गरीब आदमी पर बोझ नहीं डलना चाहिए, किसान पर बोझ किसी सूरत नहीं डलना चाहिए और 90% लोगों को इस टैक्स में से 90% से ज़ायद लोगों को मुस्तस्ना करार दे दिए। किन लोगों के ऊपर ये टैक्स आया? वो जो इसकी हैसियत रखते थे कि जिनको अपनी इनकम टैक्स में असेसमेंट में जिनके ऊपर ये टैक्स लगता है, जिन एक स्लैब के साथ कि इतने फ़ीसद लोग इस टैक्स के नेट में आते हैं, जो कि करीब जो कि बड़ी फार्मिंग करते हैं, जो क्लस्टर फार्मिंग करते हैं, जो कॉरपोरेट फार्मिंग करते हैं, जिनकी जो रिसीट ऑफ टैक्सेस है या जो उनकी इनकम की ब्रैकेट है वो एक ख़ास हद से ऊपर है, तो उसके ऊपर वो टैक्स लागू होता था। तो अब इसकी जो अनैमली थी, इसको रिमूव करना असेंबली की ज़िम्मेदारी थी। क्या असेंबली जो इख्तियार आइन असेंबली के लिए तफवीज़ करता है वो किसी और को इस्तेमाल करने का हक़ दे सकती है? बिल्कुल नहीं। इस रूलिंग के साथ ये तय कर दिया गया कि बिल्कुल ये इख्तियार असेंबली के पास है कि अगर काबीना का मंजूर करदा बिल असेंबली में आता है, ऑब्वियसली जहाँ पर मेजॉरिटी है कैबिनेट वही फॉर्म करते हैं और आपको पता है कि जो असेंबली का तरीका है वो मेजॉरिटी का तरीका है। अगर मेजॉरिटी उसको पास करती है तो वो पास, इट स्टैंड्स पास्ड। इसकी बुनियादी बात ये है। तो ये दो बातें बेहद ज़रूरी थीं कि जिनकी वजाहत करना लाजमी है और आज के एजेंडा पर इसलिए मैंने कल इसको वाइड डिक्लेयर किया। मैंने कहा इट इज़ वाइड एब इनिशियो, ये गलत है। इसका उसके रेट्स के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर रेट्स गवर्नमेंट ने फ़ैसला किए हैं कि ये टैक्सेबल इनकम जो है, लेट्स से कि मेरी असेसमेंट होती है कि आई एम अर्निंग 5.6 मिलियन रुपीज़, तो ये टैक्स के ए ब्रैकेट में आता है, तो ये गवर्नमेंट का फ़ैसला है, मेजॉरिटी इसको अप्रूव करती है तो इट स्टैंड्स अप्रूव्ड, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। यहाँ सवाल सिर्फ इस इख्तियार का है कि इस इख्तियार को एक्सरसाइज किसने करना है। ये क्या कोई इंक्रोचमेंट के ज़िम्मे में आ रहा था? क्या ये जो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन की एक बहस, बड़ी बहस है जो आईन पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 ने तय कर दी कि देयर इज़ नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, उस तयशुदा असूल से क्या डिविएशन की जा सकती है? इसको तय करना ज़रूरी था कि बिल्कुल नहीं की जा सकती। जो भी टैक्सेशन है उसको इसी हाउस में ले होने के बाद होना है। तो ये दो बेसिक प्रिंसिपल्स थे जिनके साथ जुड़ी हुई बातें जो थी इंसिलरी, वो भी मैंने आपके गोश गुजार की और उन लोगों तक भी पहुंची जिनके लिए ये ज़रूरी बात थी।
میرا اس میں آج ایک اس انوائرمنٹ میں جس میں آج میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ آج پاکستان اپنی بے شمار محنت کوشش ان معاشی مشکلات سے نکلنے کی کوشش میں جس میں ہر پاکستانی اس فیلنگ انکلائنڈ نہ ہو، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بلا شبہ آج مشکلات اپنی جگہ پر موجود ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آج معاشی مشکلات اپنی جگہ پر موجود ہیں، عام شہری کے لیے اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے بھی اثرات آج ہمارے پہ ہیں، جو یہ بہت بڑا ایک گلوبل کانفلکٹ ہے جس کی بنیاد پر کبھی تیل کی قیمتیں اوپر ہو گئیں اور ان کے نتیجے میں مہنگائی پر اثر پڑا، اس کے بھی ہمارے اوپر ایفیکٹس ہیں انڈاؤٹیڈلی، بلا شبہ اس بات کو کہنے میں مجھے کوئی عار نہیں ہے کہ ان ساری تکالیف سے عوام الناس گزر رہے ہیں، لیکن ان سب چیزوں سے نبرد آزما ہونے کے لیے جو بڑے کام حکومت کر رہی ہے اس میں انٹرنیشنل دنیا کے وہ ادارے جن کے ساتھ آپ کی جو فائنینشیل پوزیشن اینڈ کنسولیڈیشن آف رائٹ فائنینشیل پوزیشن ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ تو کہیں کوئی ایسی پروسیجرل مسٹیک کل کو اس بات کا باعث نہ بنتی، اس بنیاد پر بھی اس انیملی کو دور کرنا بے حد لازم تھا اور اسمبلی کا یہ ضروری اقدام تھا۔ تو اس میں یہ پوزیشن کوئی کنفرنٹیشنل پوزیشن بالکل نہیں ہے، یہ کہ یہ کوئی کنفرنٹیشن ہے، اٹ از آف کوسچن آف آکوپائنگ ٹرف کہ کون کتنا ٹرف آکوپائی کرتا ہے، کون کس کا اختیار استعمال، وہ ساری باتیں آئین پاکستان طے کر چکے۔ ان طے شدہ باتوں میں کہ دیر از نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزنٹیشن طے شدہ بات ہے، کوئی بھی ٹیکس ہوگا تو اسمبلی میں لے ہوگا طے شدہ بات ہے، کس طریقے سے آپ نے اپنے مالیاتی امور سر انجام دینے ہیں طے شدہ بات ہے، حکومت کا جو کہ کابینہ ہے اس کا کیا اختیار ہے، ڈیلیگیٹڈ لیجسلیشن میں کسی بھی ڈپارٹمنٹل رولز کے تابع کتنا اختیار دیا گیا ہے اور کس قسم کی ذمہ داریاں کسی کو تفویض کی گئی ہیں، یہ بالکل طے شدہ باتیں اور آئین پاکستان نے طے کر رکھی ہیں، جن کے تابع رولز آف بزنسز بنتے ہیں، جن کے تابع حکومتیں چلتی ہیں۔ تو اس کا مقصد کوئی کنفرنٹیشنل پچ نہیں تھا، اس کا مقصد صرف یہ تھا ٹو پٹ دا کورس کریکٹ، درست جگہ پر درست کام کرنا۔ اب اگر یہ گورنمنٹ کا فیصلہ ہے کہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ملک کے طول و عرض میں ایک فائنینشیل ایسی صورت پیدا ہو جس میں ٹیکس کلیکشن کی ایک رجیم کریٹ ہو، تو اس میں ہم لوگ ولنگ ہیں۔ آئی ایز اے فارمر، ایک تکلیف میں مبتلا فارمر کے طور پر بھی جو کبھی اپنی آلو کی فصل پر پریشان حال بیٹھا ہے کہ مجھے اس کی برداشت صحیح نہیں مل رہی، کبھی گندم کی فصل پر بھی پریشان حال بیٹھا ہے، لیکن ساتھ اپنی قومی ذمہ داری کو بھی محسوس کر رہے ہیں کہ میں کب تک مانگے تانگے پہ زندہ رہوں گا، میں کب تک لوگوں کی طرف دیکھتا رہوں گا۔ دنیا میں ممالک اپنا نظام چلانے کے لیے ایک ٹیکس کا طریقہ وضع کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کس نے کتنا ٹیکس دیا، اور پھر اگر 100 روپیہ آپ کی آمدن ہے کسی بھی شعبے سے، آپ سروسز کے شعبے سے ہیں، آپ کاروبار ہیں، لارج سکیل مینوفیکچرر ہیں، آپ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہیں، آپ کاٹیج انڈسٹری کے ساتھ ہیں، غرض کہ آپ کسی بھی شعبے میں کچھ بھی کر کے کچھ آمدن حاصل کر رہے ہیں، تو دنیا میں ممالک اپنے آپ کو، قومیں اپنے آپ کو چلانے کے لیے اس آمدن میں سے شہری ریاست کو کچھ حصہ دیتے ہیں کہ یہ حصہ ہم اپنے ٹیکس کی صورت میں اپنی آمدن میں سے اپنی زندگی کو، نظام کو بہتر کرنے کے لیے ٹو ریسیو دا ڈویڈنڈز آف ڈیموکریسی، ٹو ریسیو آل دوز سیفٹیز اینڈ آل دوز what the states give to the people کو دینے کے لیے اور وصول کرنے کے لیے یہ ہم حصہ اس کے اندر ڈالتے ہیں۔